हालेलुया हालेलुया। खुदा के कलाम का और खुदा के बंदे का हम तालियों से वेलकम करेंगे। हालेलुया। हालेलुया। सारा इज्जत सारा जलाल खुदावंद के नाम को मिले। खुदावंद के पाक नाम में आप सबको मेरी तरफ से आज की शाम का प्यार भरा सलाम। मसीह में आप सबकी सलामती हो। अपनी अपनी बाइबल जो है आप ले लें। हालेलुया। खुदावंद के जिंदा बख्श निजात पाक कलाम में से हम देखेंगे, वक्त को ज़ाया किए बगैर हम खुदावंद के पाक कलाम की तरफ बढ़ेंगे और मेरे साथ खुदावंद के पाक कलाम में से निकालें मुकद्दस पौलुस रसूल का खत रोमियो के नाम, उसका 5 बाब और उसकी आयत नंबर 12 से खुदावंद के पाक कलाम में से सीखेंगे। मुकद्दस पौलुस रसूल का खत नए अहदनामा में से उसका 5 बाब और उसकी आयत नंबर 12 से सजाद भाई के साथ हम खुदावंद के पाक कलाम को पढ़ने में जो है रहनुमाई हासिल करेंगे। बस जिस तरह एक आदमी के सबब से गुनाह दुनिया में आया और गुनाह के सबब से मौत आई और यूं मौत सब आदमियों में फैल गई, इसलिए कि सब ने गुनाह किया, क्योंकि शरीर के बस 12 आयत। थैंक यू। हालेलुया। खुदावंद के पाक कलाम में से जो हमने हवाला पढ़ा है, बस जिस तरह एक आदमी के सबब से गुनाह दुनिया में आया और गुनाह के सबब से मौत आई और यूं मौत सब आदमियों में फैल गई, इसलिए कि सब ने गुनाह किया। हालेलुया। मुकद्दस पौलुस रसूल कुरिन्थियों के खत में भी इस चीज को बयान करते हैं, क्योंकि सब ने गुनाह किया और सब जो है खुदा के जलाल से महरूम हैं। हम आज जिस टॉपिक पे सीखने वाले हैं या जिस पे आज मैं बात करने वाला हूं, उसका जो मौजू है वो है आदम और मसीह का मुवाजना। आज हम यीशु मसीह की जिंदगी के बारे में और पहला जो आदम है उसके बारे में हम सीखेंगे कि पहला आदम जो है वो मौत को दुनिया में लेके आया और दूसरा आदम जो है वो जिंदगी को लेके आया। आज जो तलावत की गई है कि जिस तरह एक आदमी के सबब से गुनाह दुनिया में आया और गुनाह के सबब से मौत, इस कहानी के बारे में हम सभी जानते हैं कि बागे अदन में जो है कैसे गुनाह हुआ और कैसे मौत आई। उसके बैकग्राउंड में हम नहीं जाएंगे। मैं आज ज़्यादा जो फोकस है वो यीशु मसीह की ज़ात के ऊपर करने वाला हूं कि आज हम इस बात को सीखेंगे कि उसके सबब से जो यीशु मसीह जो है, जो हमारे लिए एक नमूना है, हम उस पर ईमान लाने के बाद अपनी जिंदगी से उसको क्या जलाल दे रहे हैं या नहीं। प्रेज़ द लॉर्ड। मेरे साथ खुदावंद के पाक कलाम में से एक आयत देखें, मुकद्दस याकूब का खत, उसका पहला बाब और उसकी आयत नंबर 15। खुदावंद के पाक कलाम में मुकद्दस याकूब का खत, उसका पहला बाब और उसकी आयत नंबर 15 में यूं लिखा है, फिर ख्वाहिश हामला होकर गुनाह को जनती है और गुनाह जब बढ़ चुका तो मौत पैदा करता है। हालेलुया। लिखा है कि फिर ख्वाहिश हामला होती है और गुनाह को जनती है और गुनाह जब बढ़ चुका तो क्या करता है? मौत पैदा करता है। आए पैदाइश की किताब में से इसी बात को देखेंगे, उसका 3 बाब, पैदाइश की किताब उसका 3 बाब और उसकी आयत नंबर जो है 6 आयत पढ़ेंगे खुदावंद के पाक कलाम में से। सजाद भाई पढ़ोगे कि पढ़ा? औरत ने जो देखा कि वो दरख्त खाने के लिए अच्छा और आंखों को खुशनुमा मालूम होता है और अकल बख्शने के लिए खूब है, तो उसने फल में से लिया और खाया और अपने शोहर को भी दिया, उसने भी खाया। आमीन। यहाँ पे जो बात हो रही है उसी बात को जो है मुकद्दस याकूब भी अपने खत में बयान कर रहे हैं कि औरत ने जो देखा कि वो दरख्त खाने के लिए अच्छा और आंखों को खुशनुमा मालूम होता है और अकल बख्शने के लिए खूब है, तो उस फल में से लिया और खाया और अपने शोहर को भी दिया और उसने भी खाया।
دیکھیں کہ جو گناہ ہے، گناہ کیسے انسان کی زندگی میں آتا ہے۔ خدا ان کے پاک کلام میں صاف اور واضح طور پہ لکھا ہے کہ انسان جب گناہ میں گرتا ہے تو اس کے لیے، گناہ کرنے کے لیے کیا ہوتا ہے کہ خواہش پیدا ہوتی ہے، اور وہ خواہش کہاں سے پیدا ہوتی ہے؟ ہماری آنکھوں سے۔ اس باغ عدن میں بھی یہی ہوا کہ وہ جو پھل تھا جس سے خدا نے منع کیا تھا، جس کے سبب سے موت آئی تھی، آئیں اس آیت کو بھی پڑھ لیں ایک بار، اسی پیدائش کی کتاب میں سے اس کا 2 باب، اس کی آیت نمبر 17۔ لیکن ایک و بد پہچان کے درخت کا بھی نہ کھانا، کیونکہ جس روز تم نے کھایا اس روز تو مرا۔ تم مرا۔ پریز دی لارڈ۔ لکھا ہے کہ لیکن نیک و بد کی پہچان کے درخت کا کبھی نہ کھانا، کیونکہ جس روز تو نے اس میں سے کھایا تو مرا۔ دیکھیں خدا نے اسے کسی پھل کھانے کو منع نہیں کیا تھا سوائے ایک کے، ایسا ہی ہے، مگر آدم اور حوا نے اسی کی خواہش کی، اسی کو جو ہے دیکھنے کے لیے گئے۔ اگر وہ اس کو نہ دیکھتے، لکھا ہے نا کہ اس نے جب اس کو دیکھا تو اسے کیا ہوا؟ وہ دیکھنے کے لیے جب اس نے دیکھا ہے تو اس کو آنکھوں کو کیا ہوا؟ خوشنما معلوم ہوا۔ تو ایسے جب اس نے اس کو دیکھ لیا ہے، جب دیکھنے کے بعد اس کے اندر کیا ہوئی ہے؟ خواہش پیدا ہوئی ہے۔ جب خواہش پیدا ہوئی ہے تو پھر اس کو حاصل کرنے کے لیے بھی اس نے اپنا ہاتھ بڑھایا ہے۔ جب اس کو ہاتھ بڑھا لیا پھر اس کو کھا بھی لیا ہے، اور دوسرے اپنے پارٹنر کو بھی اس میں شریک کر لیا۔ تو گناہ انسان کی زندگی میں ایسے ہی داخل ہوتا ہے کہ جب ہم کوئی گناہ کی طرف دیکھتے ہیں، پاپ کی طرف دیکھتے ہیں، بے شک پہلے دن اس میں ہم نہ داخل ہوں، نہ جائیں، مگر جب ہم اس کو مسلسل دیکھیں گے تو ہمارے اندر بھی اس کو کرنے کی کیا ہوگی؟ خواہش پیدا ہوگی۔ جب خواہش پیدا ہو جائے گی تو لکھا ہے کہ کیا ہوتی ہے؟ خواہش جو ہے اس کے بعد کیا کرتی ہے؟ کس کو جنم دیتی ہے؟ گناہ کو۔ پہلے وہ حاملہ ہوتی ہے، جنم بعد میں ہوتی ہے۔ مطلب کہ گناہ آہستہ آہستہ آپ کی زندگی میں کیا کرتا ہے؟ داخل ہونا شروع ہو جاتا ہے۔ اور داخل کس سے ہوتا ہے؟ آنکھوں سے، سوچ سے، خیالات سے۔ جب وہ خیالات، وہ سوچ آپ کی زندگی میں آئیں گے تو لکھا ہے کہ جب وہ بڑھ چکا تو پھر کس کو پیدا کرتا ہے؟ موت۔ گناہ کا جو لاسٹ جو اینڈ ہے وہ موت ہے۔ باغ عدن میں بھی وہی ہوا کہ انہوں نے خدا کے حکم کی نافرمانی کی۔ خدا کے حکم کی نافرمانی کرنے کے سبب سے وہ کیا ہوا کہ اس خدا کے جلال سے جو تھے جو ہے معمور اور مرحوم ہو گئے۔ خدا کے جلال سے وہ باہر نکل گئے، باغ عدن سے خدا نے ان کو کیا کر دیا؟ نکال دیا۔ اب گناہ کس نے کیا؟ ایک آدم نے، اور ایک آدمی کے سبب سے گناہ دنیا میں آیا، اور گناہ کے سبب سے موت، اور وہ موت پوری بنی نوع انسان میں پھیل گئی۔ اب اس موت کو ختم ہونا تھا۔ اس موت کو ختم کرنے کے لیے خدا نے جو ہے آدم، حوا اور ابلیس کے ساتھ جو ایک کیا سٹیٹمنٹ پیش کی، انہیں بتایا کہ جس طرح تم نے گناہ کیا ہے اب خدا کے جلال سے تو وہ محروم ہو گئے۔ لکھا ہے کہ جس روز تو نے اسے کھایا تو مرا۔ اب آدم، ہمیں کلام مقدس میں پتہ چلتا ہے کہ فزیکلی طور پہ اس کی موت نہیں ہوئی، اس نے 920 برس آئی تھنک جو ہے زندگی کیا کی ہے؟ گزاری اس دنیا میں۔ جب باغ عدن سے اس کو نکال دیا گیا ہے تو وہ فزیکلی طور پہ ہمیں نہیں نظر آتا کہ وہ مرا۔ کچھ تو مرا ہے نا، وہاں پہ کچھ تو ہوا ہے نا۔ جب کلام مقدس میں لکھا ہے کہ جس روز تو نے اسے کھایا تو مرا، اب آدم کے اندر سے کچھ تو مرا ہے نا۔ وہ کیا؟ اس کی روحانی موت ہوئی اس ٹائم۔ فزیکلی طور پہ وہ نہیں مرا، مگر اس کا جو مرنا تھا وہ خدا کے جلال سے دور تھا۔ اس کا وہاں پہ جو موت ہوئی وہ خدا اور انسان کے بیچ میں جدائی پیدا ہوئی۔ یہی انسان اور خدا کے درمیان جو موت ہے، جس کا نام جدائی ہے، اس کا دوسرا نام کیا ہے؟ موت ہے۔ آدم کو خدا نے اپنے جلال سے، باغ عدن سے جو کیا کر دیا؟ بے دخل کر دیا، نکال دیا۔ اب خدا نہیں چاہتا تھا کہ، اگر آپ دیکھیں کہ وہ ہمارا ٹاپک نہیں ہے، جب ہم دیکھتے ہیں کہ خدا نے انہیں منع کر دیا، انہیں نکال دیا، نکالنے کا وجہ کیا تھی کہ یہ کہیں جو آبے ہے، جو زندگی کے درخت میں سے جو ہے نا وہ ہاتھ بڑھا کر نہ کھا لیں۔ کیا خدا کیوں نہیں چاہتا تھا؟ کیا کوئی بھائی بتا سکتا ہے کہ وہ اس درخت سے، جو حیات کا درخت ہے، جو زندگی کا درخت ہے، اس میں سے کیوں نہیں خدا چاہتا تھا کہ وہ ہاتھ بڑھا کر نہ کھائے؟ کیا کوئی بھائی
ਉਹ ਖੁਦਾ ਨੂੰ ਪਤਾ ਹੈ ਨਾ ਪਹਿਲਾਂ ਹੀ ਕਿ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਮੁੜ ਕੇ ਮਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਗਲਤ ਖਿਆਲ ਆ ਜਾਣਾ ਵਾ। आप दोनों की बात सही है, मगर मैं आपको बताता हूँ कि खुदा क्यों नहीं चाहता था। खुदा इसलिए नहीं चाहता था कि आदम ने अगर इसमें से हाथ बढ़ाकर खा लिया तो आदम कभी नहीं मरेगा, आदम हमेशा हमेशा के लिए गुनाह में ही जिंदा रहेगा। फिजिकली तौर पे आदम जो है फिर उसी हालत में रहना था, इसीलिए खुदा ने उनको हमेशा की जिंदगी में दाखिल करने के लिए जो है पेशन गोई की कि तेरी नस्ल से जो है इब्लीस का सर कुचलने के लिए औरत की नस्ल से खुदा ने वादा कर दिया कि औरत की नस्ल से जो है एक और आदमी के सबब से गुनाह है और आदमी के ही सबब से जिंदगी में दाखिल होने के लिए खुदावंद ने उन्हें पेशन गोई और वादा कर दिया था। प्रेज़ द लॉर्ड। खुदा इसलिए नहीं चाहता था कि आदम जो है वो हाथ बढ़ाकर हमेशा की जिंदगी के दरख्त में से खा ले ताकि आदम गुनाह में ना जिंदा रहे। अगर वो उस टाइम वो हाथ बढ़ाकर उसको भी खा लेते तो उन्होंने कभी नहीं मरना था और वो हमेशा के लिए उसी गुनाह की जिंदगी में रहते। उस गुनाह की जिंदगी और मौत को खत्म करने के लिए खुदावंद यीशु मसीह दुनिया में आए। हालेलुया। आए हम खुदा के पाक कलाम से आगे बढ़ेंगे। वापस हम उसी जो है रोमियो के खत में देखेंगे खुदा के पाक कलाम में रोमियो उसका 6 बाब और उसकी आयत नंबर 23। गुनाह की मजदूरी मौत है और खुदा की बख्शिश हमारे खुदावंद यीशु मसीह में हमेशा की जिंदगी है। हालेलुया। हालेलुया। लिखा है कि गुनाह की मजदूरी जो है मौत है। आदम ने गुनाह किया और उसकी मजदूरी उसको क्या मिली? मौत मिली। मगर लिखा है सजाद भाई ये दूसरा हिस्सा पढ़ो इसे आयत। मगर खुदावंद की बख्शिश हमारे खुदावंद यीशु मसीह में हमेशा की जिंदगी है। हालेलुया। क्योंकि जो खुदा की बख्शिश है ना, बख्शिश जो है जिसे हम कहते हैं कि बख्श दिया, जैसे यूहन्ना की अंजील उसका 3 बाब 16 आयत में भी लिखा है कि खुदा ने दुनिया से ऐसी मोहब्बत रखी कि उसने अपना इकलौता बेटा बख्श दिया ताकि जो कोई उस पर ईमान लाए हलाक ना हो बल्कि हमेशा की जिंदगी पाए। बख्शिश है जो चीज आप जिसके हकदार ना थे वो आपको फ्री में मिल जाए, वो उसको बख्शिश कहते हैं। जैसा कि मेरी कोई चीज है जाती जिसका मैं मालिक हूं, मैं आपको दे देता हूं तो वो जो है अब मैं आपसे वापस नहीं लूंगा, वो मैंने आपको फ्री में दे दी, उसके लिए आपको कोई कीमत अदा करनी नहीं पड़ी। बेशक मैंने वो कीमत से खरीदी मगर खुदा ने हमारे लिए अपनी जान दी और हमें अपने खून से मोल लेकर जो है हमें हमेशा की जिंदगी और निजात में दाखिल किया। हालेलुया। हम निजात अपने अच्छे अमाल अच्छे कामों के सबब से नहीं ले सकते थे क्योंकि शरीयत ने जो है बेशक शरीयत ने हमें गुनाह की पहचान करवाई, क्योंकि अगर शरीयत ना होती तो इंसान को ना पता चलता कि मैंने ये पाप किया है, मैंने ये गुनाह किया है। लिखा है कि शरीयत ने गुनाह की पहचान करवाई और यीशु मसीह ने हमें उस गुनाह से जो गुनाह मौत का सबब बना था उस गुनाह से हमें क्या किया? रहाई दी। अपनी जान देकर जो है यीशु मसीह ने हमें आजाद किया उस गुनाह की कैद से, उस गुनाह से जो है हमें रहाई बख्शी। आए खुदा के पाक कलाम में से रोमियो उसका 6 बाब उसकी 7 आयत पढ़ेंगे। जी सजाद भाई। क्योंकि जो मुआ गुनाह से बरी हुआ। हालेलुया। जो मुआ वो गुनाह से बरी हुआ, कि जो मुआ वो गुनाह से बरी हुआ। यीशु मसीह जो है हमारे लिए सलीब पर मुए, तो क्या यीशु मसीह की जिंदगी में कोई पाप था? नहीं। यीशु मसीह मेरे लिए आपके लिए बल्कि पूरी बनी नौ इंसान के लिए जो है सलीब पर अपनी जान देने के लिए उन्होंने खुद को पेश किया ताकि हम लोग जो है उस निजात में दाखिल हो सकें। उस तलक से जिसमें इंसान और खुदा बागे अदन में एक साथ रहते थे उसको बहाल करने के लिए मसीह यीशु ने जान दी ताकि मैं और आप बचाए जाएं। इसी बात की आयत नंबर 10, क्योंकि मसीह जो मुआ गुनाह के एतबार से एक बार मुआ, मगर अब जो जीता है तो खुदा के एतबार से जीता है।
اسی کی آیت نمبر 11، اسی طرح تم بھی اپنے آپ کو گناہ کے اعتبار سے مردہ مگر خدا کے اعتبار سے مسیح یسوع میں زندہ سمجھو۔ ہاللیلویہ۔ یہ خوشخبری صرف اور صرف ہم مسیحیوں کے پاس ہے کہ ہم یسوع المسیح پر ایمان لانے کے سبب سے جو ہے اس موت سے نکل کر زندگی میں داخل ہو جاتے ہیں۔ جو مسیح یسوع پر ایمان لے آتا ہے وہ موت سے نکل کر زندگی میں داخل ہو جاتا ہے، کیونکہ یسوع المسیح کا دنیا میں آنے کا مقصد ہی یہ تھا کہ انسان کو موت سے نکال کر زندگی میں داخل کرے۔ ہم دیکھتے ہیں کہ جو ہمارا ٹاپک ہے، ہمارا جو موضوع ہے وہ کیا ہے کہ ابن آدم اور پہلا آدم، ان دونوں کا موازنہ، کہ پہلا آدم جو ہے وہ گناہ کو دنیا میں لے کے آیا، وہ موت کو دنیا میں لے کے آیا، وہ جدائی کو لے کے آیا۔ اس نے کیا کیا کہ اپنے خواہش کو پورا کرنے کے لیے، اپنی جسمانی بھوک کو پورا کرنے کے لیے کیا کیا؟ خدا کی کیا کی؟ نافرمانی کی۔ خدا کے احکام کو جو ہے اس نے اگنور کر دیا، خدا کے کلام کو جو ہے کیا کر دیا؟ پسے پست ڈال دیا، اس کو پرواہ نہیں کی خدا کے حکموں کی۔ اس نے اپنی خواہش کا، اپنے پیٹ کا جو ہے زیادہ اس کی طرف جو ہے توجہ کی، اور خدا کے خلاف گناہ کیا، اور گناہ کے سبب سے کیا کیا؟ موت کو خریدا۔ اب یسوع المسیح جو ہے، یسوع المسیح کے اوپر بھی وہی خواہشات رکھی گئی جو موازنہ ہے۔ پہلے آدم کو بھی یہی چیزیں پیش کی گئیں، ابلیس نے یہی چیزیں رکھی اس کے سامنے، اور یسوع المسیح کی جب آزمائش کی گئی تو یسوع المسیح کے سامنے بھی یہی چیزیں رکھی گئیں۔ پہلی کیا کہ اس سے کہا کہ اگر تو خدا کا بیٹا ہے تو اس پتھر سے کیا ہے کہ روٹیاں بن جائیں۔ اگر یسوع المسیح خدا کے کلام کو نہ جانتے، یسوع المسیح کو پتا تھا، یسوع المسیح کی آزمائش جو ہے وہ روح القدس کی بدولت ہوئی، کیونکہ لکھا ہے کہ روح اسے جنگل میں لے گیا تاکہ ابلیس سے آزمایا جائے۔ تو جو خواہشیں ابلیس نے باغ عدن میں رکھی تھی، جس میں جو پہلا آدم جو ہے وہ ناکام ہوا، وہی خواہشیں، وہی آزمائش کس کے اوپر کی گئی؟ یسوع المسیح کے اوپر۔ مگر یسوع المسیح نے اس کا ڈٹ کر مقابلہ کیا۔ دوسرا اس کو کیا کہ اگر تو کیا کرے، اپنے آپ کو اس ہیکل سے گرا دے تو یہ دنیا کی ساری شان و شوکت جو ہے میں تجھے دے دوں گا۔ دنیا کی ساری شان و شوکت دکھائی۔ انسان کے آگے بھی اس نے کیا کیا کہ جب اس کو پھل دیا، اور وہ لکھا ہے کہ آنکھوں کو خوشنما، اور آگے کیا لکھا ہے؟ 3:6 خوشنما اور عقل بخشنے کے لیے خوب ہے اس پھل سے کھایا۔ اب دیکھیے کہ ہر انسان جو ہے وہ شہرت حاصل کرنا چاہتا ہے، دولت حاصل کرنا چاہتا ہے، دنیا میں اپنا نام کمانا چاہتا ہے، تو یسوع المسیح کے سامنے بھی یہی چیزیں رکھی گئی۔ تیسری آزمائش کہ اگر تو مجھے جھک کر سجدہ کرے تو میں کیا کروں گا؟ دنیا کی ساری شان و شوکت تجھے دے دوں گا۔ تو وہ ابلیس جو ہے وہ پرستش کا بھی بھوک ہے۔ وہ یسوع المسیح نے کہا کہ لکھا ہے کہ تو صرف اور صرف اپنے خداوند خدا کو سجدہ کر۔ تو انہوں نے کس کی بات کو زیادہ ترجیح دی؟ ابلیس کی۔ باغ عدن میں انہوں نے، خدا نے ان کو کہا تھا کہ تو اس کو نہ کھانا نہ چھونا، جس روز تو نے سے کھایا تو مرا۔ تو آدم جو یسوع المسیح کے سامنے بھی اس نے جو ہے کلام میں مقدس کو ہی پیش کر کے اس کے ہی حوالہ جات دیے تاکہ جو ہے وہ کلام کے سبب سے یسوع المسیح کی آزمائش کریں۔ مگر یسوع المسیح نے اس کا ڈٹ کر مقابلہ کیا اور اس کو کہا کہ اے شیطان دور ہو۔ پہلا آدم ان آزمائشوں میں کیا ہوا؟ ناکام ہوا، اور اس کا سبب کیا ہوا کہ موت آئی۔ دوسرا آدم جو ہے یسوع المسیح کیا ہوا کہ وہ اس تمام آزمائشوں میں ابلیس کے اوپر غالب آ کر، موت پر، قبر پر فتح پا کر، یسوع المسیح نے اس بات کا اعلان کیا کہ اے موت تیری فتح کہاں رہی، اے موت تیرا ڈنگ کہاں رہا۔ یسوع المسیح نے جو ہے ہمیشہ کی زندگی ہمیں بخشی۔ لکھے کہ جو کوئی اس پر ایمان لاتا ہے وہ ہلاک نہ ہوگا بلکہ ہمیشہ کی زندگی پائے گا۔ تو یسوع المسیح جو ہے ہمارے لیے ایک نمونہ ہے۔ یسوع المسیح نے اپنی زندگی اس بات کا ثبوت دیتی ہے، اس بات کو بیان کرتی ہے یسوع المسیح کی زندگی کہ ہم جب یسوع المسیح پر ایمان لاتے ہیں تو ہمیشہ کی زندگی کے وارث بنتے ہیں، کیونکہ ہمیشہ کی زندگی صرف اور صرف ہے ہی یسوع المسیح کے پاس، کیونکہ زندگی صرف وہی دے سکتا ہے جو زندگی کا مالک ہو۔ آپ دیکھیں دور حاضر میں اگر کوئی انسان مردہ ہے
जब कोई इंसान मर जाता है वो तो अपना हाथ हिलाकर नहीं रख सकता अपने दूसरी जगह पे, तो वो जिंदगी किसी को क्या दे सकता है? ये जिंदगी वही दे सकता है जो जिंदा है, और वही नजात दहिंदा है। जो आपकी बात को सुनेगा वही आपको जवाब देगा ना। जिसने आपकी बात सुननी नहीं तो आपको जवाब कैसे देगा? तो यीशु अल मसीह जिंदा है, इस बात का सबूत है कि हम भी हमेशा की जिंदगी के वारिस हैं, क्योंकि उसने हमसे वादा किया है कि मेरे बाप के घर में बहुत से मकान है, अगर ना होते तो मैं तुमसे साफ कह देता, ताकि मैं जाता हूं तुम्हारे लिए जगह तैयार करूं। अब यीशु अल मसीह जो है अपने उन लोगों को जिन्होंने उसके नाम को कबूल किया उस पर ईमान लेके आए, और हमारा ईमान है कि क्योंकि खुदा यीशु मसीह ने कहा कि जहां मैं हूं वहीं तुम होगे। हमारा ईमान है कि हम यीशु अल मसीह के साथ उसके आमने सामने उसको रूबरू देखेंगे, क्योंकि ईमान है ही अनदेखी चीजों का यकीन करना है। तो यीशु अल मसीह आप सबको इस वचन के वसीला से और अपनी जिंदगी के वसीला से आप सबको बड़ी आशीष, बड़ी बरकत दे, ताकि हम अपनी अपनी जिंदगी पर गौर करके खुदावंद के इस बलिदान को, इस फिदिये को, इस कफारे को जो उसके फजल की बदौलत हमने हासिल किया है, इसमें हमारी कोई लियाकत नहीं, इसमें हमारी कोई जो है खूबी नहीं है कि हमने अगर नजात पाई है तो अपने अच्छे कामों के सबब से पाई है, बल्कि खुदा के फजल से जो खुदा ने बनीनो इंसान के लिए बनाए आलम से पहले से तैयार किया था, ताकि हम उस पर ईमान लाकर उसमें शामिल हो सकें। हालेलुया। मसीही ईमानदार इसी जो है उम्मीद की खुशी में है कि जब हम मसीह पर ईमान ले आते हैं तो हम मौत से निकलकर जिंदगी में दाखिल हो जाते हैं। तो अब हम पे क्या फर्ज है कि हम भी उन तमाम लोगों के पास जाएं, उन तमाम लोगों को खुशखबरी का पैगाम सुनाएं कि जिस तरह आप बचाए गए, आपके सबब से दूसरे भी बचाए जाएं। क्योंकि कलाम मुकद्दस में लिखा है कि मसीह ने जान सबके लिए दी है, मगर उन तक पैगाम कौन लेके जाएगा? यीशु मसीह ने तो अपना काम कर दिया है, अब हमारे जो सुपुर्द है हम उस पैगाम को दूसरों तक पहुंचाएं, ताकि खुदा के उस नजात के काम को अपने वसीला से खुदा के उस अरशाद आज़म के मुताबिक पाया तकमील तक पहुंचाने में अपना अमली किरदार अदा करें। खुदावंद आप इस वचन के, आपको इस वचन के वसीला से बड़ी आशीष, बड़ी बरकत दे। आमीन। हालेलुया हालेलुया हालेलुया। हालेलुया। अपनी लास्ट दुआ भाई खालिद साहब ने की करेंगे।